بہت شکریہ جی. نو کراس ٹاک سر. سر تشریف رکھیں, تشریف رکھیں سر, تشریف رکھیں جی. محمد نو کراس ٹاک جی. میڈم آپ تشریف رکھیں پلیز, آپ تشریف رکھیں. آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے نا, آپ کا پوائنٹ آ گیا, آپ کی بات ہو گئی ہے, سب نے بڑے تحمل سے سنا ہے, تو آپ تشریف رکھیں, آپ تشریف رکھیں. سر آپ تشریف تو رکھیں نا, تشریف تو رکھیں سر, آپ تشریف تو رکھیں نا. میں جو محترمہ نے جو لفظ غدار استعمال کیا ہے میں اس کو حذف کرتا ہوں, کارروائی کا حصہ نہیں بناتا جی. محترم محمد احسان گجر صاحب, محترم محمد احسان گجر صاحب. میڈم آپ تشریف رکھیں پلیز, آپ کی بات ہوگی جی. احسان گجر صاحب, احسان گجر صاحب. سر نو کراس ٹاک, سر نو کراس ٹاک, پلیز تشریف رکھیں. آپ تشریف رکھیں, میں نے اسپینج کر دیا نا اس کو, میں نے حذف کر دیا. آپ تشریف رکھیں نا, آپ تشریف رکھیں پلیز, تشریف رکھیں. دیکھیں آپ کے ہی کولیگز نے بات کرنی ہے, آج جمعہ نماز بھی پڑھنی ہے سب نے جی. گجر صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سر جاری رکھیں, آپ آغاز کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نو کراس ٹاک جی, نو کراس ٹاک. آرڈر ان دا ہاؤس, آرڈر ان دا ہاؤس. تشریف رکھیں جی. معزز پارلیمنٹیرین تشریف رکھیں, تشریف رکھیں آپ, تشریف رکھیں آپ. آرڈر ان دا ہاؤس, آرڈر ان دا ہاؤس. خاموشی اختیار کریں سر, سر خاموشی اختیار کریں. میں نے حذف کر دیا, آپ خاموشی اختیار کریں. میں نے کارروائی کا حصہ نہیں بنایا نا, میں نے کارروائی کا حصہ نہیں بنایا. اب بیٹھ جائیں آپ. رانا شہباز صاحب ڈسپلن مینٹین کرائیں یار. رانا شہباز صاحب, میڈم آپ تشریف رکھیں نا, تشریف رکھیں آپ. احسان صاحب آپ پلیز کیری آن جی. احسان صاحب آپ جاری رکھیں. آپ کے احسان صاحب آپ جاری رکھیں. ملک احمد خان صاحب دیکھیں, اس سے پہلے بھی بہت زیادہ تلخ باتیں ہوئی ہیں, لیکن آپ نے کہا ہے, میں نے حذف کر دیا ہے. اب پلیز سب سے میری گزارش ہے کہ خاموشی اختیار کریں. بجٹ پہ بحث ہے تو بجٹ پر ہی رہیں. تو میں نے حذف کر دیا ہے نا, میں نے کارروائی کا حصہ ہی نہیں بنایا. نو کراس ٹاک جی, نو کراس ٹاک جی. اس طرح نہ کریں آپ پلیز. آپ اس طرح الفاظ نہ استعمال کریں پلیز. آپ تشریف رکھیں. ہاؤس کے ڈیکورم کا دھیان کریں پلیز. ہاؤس کے ڈیکورم کا خیال رکھیں. آرڈر ان دا ہاؤس جی, آرڈر ان دا ہاؤس جی. آپ تشریف رکھیں نا پلیز, آپ تشریف رکھیں. پوائنٹ آ گیا, میں نے حذف کر دیا.
जनाब स्पीकर, मैं एक आपको ये रिक्वेस्ट करूंगा, कल भी एक एपिसोड हुआ है, हर दफा टेरी बेंचेस से आगाज होता है। एडवाइजरी कमेटी के साथ स्पीकर साहब की आज जो मुलाकात हुई है उसमें हमारे मेंबर्स हसन न्याजी साहब मौजूद हैं, हमारे डिप्टी अपोजिशन लीडर थे, हमारे चीफ व्हिप थे, तो उसमें यही बात हुई थी कि आप स्मूथली बजट पे बहस करें। सर, मैं एक बात आपसे पूछता हूं कि गद्दारी के सर्टिफिकेट देने वाले ये कौन लोग हैं जो खुद वाजपेयी के साथ बैठ के कहते हैं कि ये पाकिस्तान बने ही गलत था, ये सरहद होनी नहीं चाहिए थी, तो ये हमें गद्दारी सिखाते हैं। जनाब स्पीकर देखें, मैं आपको जनाब स्पीकर ये अर्ज कर दूं, हम हाउस के डेकोरम का ख्याल रखते हैं, बट आपकी तरफ से ये जो आपने इन्होंने ये हमारी सीटें आपने लेके इन लोगों को लेके आए जिनके ख्वाब ख्याल में भी नहीं था। हमारी 27 सीट्स पे हमारी ये मोहतरमा खातून आई हैं जिनको लेजिस्लेशन का पता ही नहीं है। इनको कम से कम ये सिखाएं कि गद्दारी के सर्टिफिकेट अगर इधर हम देने शुरू हो गए तो आपको मुंह छुपाने की जगह भी नहीं मिलेगी। मलिक साहब, अगर इमरान खान, मलिक अहमद खान साहब, आप बड़े के मुतालिक जनाब ये बात करेंगे तो ये बात दूर तलक जाएगी। इसलिए जनाब स्पीकर, अगर आपने हाउस को चलाना है तो कम से कम टेरी बेंचेस को आप ये समझाएं कि ये विद इन लिमिट चले, अदरवाइज ये हाउस नहीं चलेगा। जनाब स्पीकर, थैंक यू। मलिक साहब, नो पॉइंट ऑफ ऑर्डर जी, नो पॉइंट ऑफ ऑर्डर जी। मलिक साहब देखें, दोनों तरफ से तल्ख जुमलों का इस्तेमाल होता रहता है, लेकिन आपने कहा मैंने इस लफ्ज गद्दार को कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनाया, मैंने हज़फ किया है। अब हाउस को अब आगे चलने दें। जी जनाब मोहतरम मोहम्मद एहसान गुज्जर साहब, प्लीज नो क्रॉस टॉक जी, नो क्रॉस टॉक जी। सेवा भी आप तशरीफ रखें जी। मोहम्मद एहसान गुज्जर साहब प्लीज। सैयदना करीमुन सल्लल्लाहु अलैहि नो क्रॉस टॉक वसल्लम। जी, नो क्रॉस टॉक जी। राना शहबाज नो क्रॉस। मलिक भाई साहब प्लीज, कोई पॉइंट ऑफ ऑर्डर नहीं है जी, ये बजट स्पीच हो रही है यहां पर। सैयदना करीमुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जनाब स्पीकर, आज हम जो एक मखसूस बहस है वो बजट पे है, तो हम अपोजिशन में हमारी ये कोशिश है और यही ख्वाहिश है कि हम एक जायज तनकीद से हटके एक दूसरा पहलू जो काबिल अमल हो या जिस पे ट्रेरी बेंचेस की वो सोच ना गई हो, हम आपके साथ चलें, क्योंकि ये अवामी मसाइल हैं जिनके ऊपर हम इधर आए हैं बहस करने के लिए। जिस तरह ये बजट ज़ेबा भी आप तशरीफ रखें प्लीज, इस तरह ना करें। हमारी आप बड़ी ऑनरेबल मेंबर्स हैं, बड़ा एहतराम है आपका, आप तशरीफ रखें, आप प्लीज तशरीफ रखें। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है तमाम ऑनरेबल मेंबर से, आप प्लीज तशरीफ रखें, आप प्लीज तशरीफ रखें जी। तो सर बात हम कर रहे थे कि इस बजट में